अस्सलाम वालेकुम। आपकी सेक्शन 244 सीआरपीसी के तहत कोई गवाह हो, आपका कोई 265 एफ के तहत कोई गवाह हो, या आपका 540 के तहत कोई गवाह हो, ये वो सारी एविडेंस है जो कि कोर्ट किसी भी क्रिमिनल ट्रायल के अंदर रिकॉर्ड करती है। और इनके अंदर जो भी विटनेसेस हैं वो रिकॉर्ड किए जाते हैं। क्यूएसओ आपका सारा अप्लाई होता है। डॉक्यूमेंट्री एविडेंस जो भी है वो भी इन्हीं के क्यूएसओ के तहत सारी एग्जिबिट होती है। और इसके अलावा आपके हाई कोर्ट रूल्स एंड ऑर्डर के तहत जो एग्जिबिट है वो भी क्रिमिनल लॉ के अंदर एग्जीबिशन का लॉ आपका हाई कोर्ट रूल्स एंड ऑर्डर जो हैं वो इसके बारे में गाइड करता है कि किस तरह कोई डॉक्यूमेंट या आर्टिकल जो कि अदालत में पेश किया जाता है बतौर शहादत, उसको किस तरतीब के साथ एग्जिबिट किया जाएगा। इन सारी शहादत के अलावा जिस वक्त मैं आपको 164 की स्टेटमेंट बता रहा था तो मेरा फोकस बार बार एक बात पे था कि 164 की स्टेटमेंट जब भी इन्वेस्टिगेशन के दौरान रिकॉर्ड की जाएगी तो उसका मकसद और कुछ नहीं है सवाए इसके कि एविडेंस किसी भी विटनेस की स्टेटमेंट को प्रिक्योर किया जा रहा है। और ये भी मैंने आपको बार बार बताया कि सिर्फ ऐसे विटनेसेस जो कि एक्यूज्ड के ख़िलाफ़ कोई स्टेटमेंट दे रहे होंगे उन तमाम गवाहान को इवन उस स्टेज पर भी एक्यूज्ड को क्रॉस एग्ज़ामिनेशन का मौका लाजमी दिया जाएगा। अगर क्रॉस एग्ज़ामिनेशन का मौका उसको दिया जाता है और वो अपीयर नहीं होता, इस सूरत में भी कोर्ट ये इंश्योर करेगी कि जो नोटिस है वो उसको सर्व हो गया। अगर वो नोटिस उसको नहीं मिला तो उस सूरत में कोर्ट ये इंश्योर करेगी कि जो उसकी ऑर्डिनरी रेजिडेंस है एटलीस्ट वो नोटिस वहाँ पर सर्व किया गया हो। और फिर मैंने आपको ये भी कहा कि ये सिर्फ एविडेंस क्योर की जा रही है, प्रिक्योर की जा रही है, क्योंकि वो जो विटनेस अदालत में 164 का बयान देने आया वो सिर्फ ये अलेज कर रहा है कि पुलिस या तो उसका कोई बयान ठीक नहीं लिख रही या फिर उसका बयान ठीक लिखा नहीं गया या लिखा ही नहीं गया। ये सारी वो सूरत हाल हैं जहाँ पे वो विटनेसेस क्लेम कर सकते थे कि हमें 164 के तहत हमारी स्टेटमेंट को रिकॉर्ड किया जाए। अब ये भी मैंने आपको बताया कि ये जो स्टेटमेंट होगी ये सिर्फ प्रिक्योर की जा रही है, सिक्योर की जा रही है और ये जुडिशल फाइल का हिस्सा रहेगी, लेकिन ये एविडेंस के तौर पर ऐसे यूज़ होगी कि मुल्ज़म इसको स्टिल उस गवाह की प्रीवियस स्टेटमेंट के तौर पे यूज़ करेगा। वो कन्फ्रंट करा सकता है, वो कंट्राडिक्ट करवा सकता है। और इसके अलावा जो है एक्यूज्ड जो प्रोसिक्यूशन है वो सिर्फ उसको उस हद तक यूज़ करेगी कि अगर डिफेंस की तरफ से मुल्ज़म की तरफ से किसी गवाह को 161 वगैरह पे या किसी भी पुलिस डॉक्यूमेंट के ऊपर गवाह को अगर ये कहा जाता है कि तुम्हारा असल वर्जन वो है जो पुलिस ने लिखा है, तो उस सूरत के अंदर वो ये क्लेम करेगा कि नहीं, मेरा वो वर्जन है जो मैंने 164 के तहत मैजिस्ट्रेट साहब को लिखवाया था। पुलिस के उसी एक्ट के अगेंस्ट तो मैंने अपनी जो स्टेटमेंट है उसको इंश्योर किया था कि वो ट्रू वर्ड्स के अंदर मैजिस्ट्रेट साहब के पास रिकॉर्ड हो, लिहाजा प्रोसिक्यूशन उस स्टेटमेंट को इस सेंस में यूज़ करेगी। लेकिन ये सारी बातों के बाद जो मेरी असल फोकस था, और मैं उस वक्त भी कह रहा था कि इसका यूज़ मैं आपको जब ट्रायल पढ़ेंगे मैं उस वक्त बताऊंगा कि ये सारी बातें मैं क्यों कर रहा हूं जो कि मैंने उस वक्त 164 के सवालों के जवाब देते हुए कहे। इसके लिए आपको अब जो मैजिस्टेरियल ट्रायल है उसके अंदर 244 ए सीआरपीसी पढ़ना होगा, और अगर सेशन ट्रायल में आप देखेंगे तो वहाँ पे आपको 265 जे जो है वो पढ़ना होगा।
اس کو اگر آپ پڑھیں تو اس کے اندر یہ بات تحریر ہے کہ جو بھی اسٹیٹمنٹ ڈیولی ریکارڈڈ ہے، ڈیولی مین بیفور میجسٹریٹ ریکارڈڈ ہے، اور ڈیولی کا یہ بھی مطلب ہے کہ وہ میجسٹریٹ اس کی جورسڈکشن بھی رکھتے ہوتے، کہ وہ علاقہ میجسٹریٹ ہوتے اس انویسٹیگیشن کے جو تھانے کے تھے اس وقت، وہ اس کے علاقہ میجسٹریٹ تھے، سپروائزری تھے، اور اس کے علاوہ اسی کے اندر جو دوسری کنڈیشن لکھی ہے وہ یہ ہے کہ ایکیوزڈ کی وہ پریزنس کے اندر ریکارڈ ہوئی ہو، اور تیسری بات لکھی ہے کہ اگر پریزنس میں ہے تو کیا، وہ تو بات سمجھ آتی ہے کہ وہ پریزنس تھا تو اس کو اپرچونٹی آف کراس ایگزامینیشن دی گئی ہوگی، اور اگر وہ نہیں تھا تو کیا یہ نوٹس اس کو دیا گیا تھا کہ تمہارے خلاف یہ بیان کوئی ریکارڈ کرنے آیا اور تم اگر چاہتے ہو تو آ کے سن بھی لو اور اس پہ کراس ایگزامینیشن بھی کر لو۔ اس صورت کے اندر وہ کہتے ہیں کہ آگے انٹرسٹنگ ورڈز ہیں کہ اگر وہ وٹنس جو ہے پیش بھی ہوا ہے دوبارہ ٹرائل میں، پروڈیوس بھی کیا گیا ہے اور ایگزامن بھی کیا گیا ہے، اس کا مطلب ہے کہ اس کی ٹرائل میں زیرو سے نئی سٹیٹمنٹ ہوئی ہوگی، اس کی زیرو سے کراس ایگزامینیشن ہوئی ہوگی، اس کی زیرو سے ساری ایویڈنس ہوئی ہو اگر، تو اس صورت میں کہتے ہیں کورٹ ان اٹس ڈسکریشن، اگر کورٹ یہ سیٹسفائی ہے کہ یہ جو سٹیٹمنٹ ڈیولی ریکارڈڈ تھی 164 کی اور اس پہ ایکیوز نے کراس ایگزامن بھی کی ہوئی ہے، تو وہ ان ایڈیشن ٹو دی نیو اسٹیٹمنٹ اینڈ نیو ایگزامینیشن سیم وٹنس کو بطور، سیم وٹنس کی 164 کو بھی ڈیسیژن کرتے وقت بطور ایویڈنس اس کو پڑھ سکتی ہے۔ اس کا مطلب یہ ہوا کہ اگر ایکیوزڈ کو اپرچونٹی نہیں دی گئی، اگر ایکیوزڈ نے کراس ایگزامن اس کو نہیں کیا، اگر ایکیوزڈ کو نوٹس نہیں تھا، تو اس صورت میں تو وہ 164 کا فائدہ ہی کوئی نہیں ہے، نہ وہ ایویڈنس کے طور پہ کورٹ اس کو کنسیڈر کر سکتی ہے۔ لیکن اگر یہ سارے ایلیمنٹ موجود ہیں تو باقی ایویڈنس کے ساتھ کورٹ جو ہے یہ ڈکلیئر کرے گی کہ چونکہ 164 کی سٹیٹمنٹ جو ہے وہ آن ریکارڈ موجود ہے، وہی وٹنس دوبارہ بھی ایگزامن ہوا ہے، عدالت میں پیش ہوا ہے، اس پہ نئی کراس ایگزامینیشن بھی ہو چکی ہے، اور یہ ڈیولی ریکارڈڈ تھی بیفور میجسٹریٹ پہلی سٹیٹمنٹ، اس پہ ایکیوز نے کراس ایگزامن بھی کیا ہوا ہے، اگر کراس ایگزامن نہیں کیا تو اس صورت میں اس کو سفیشینٹ نوٹس بھی دیا گیا ہے، لہٰذا اب میں اس 164 والی سٹیٹمنٹ کو بھی باقی ساری ایویڈنس کے ساتھ میں جو ہے بطور ایویڈنس ہونا ڈکلیئر کرتا ہوں، اور پھر اس کو باقاعدہ ایکیوزڈ کو 342 کے اندر بھی پٹ کیا جائے گا، اور ایٹ دی ٹائم آف ڈیسیژن چاہے پروسیکیوشن کے حق میں یا پروسیکیوشن کے خلاف اس سٹیٹمنٹ کو بھی بطور ایویڈنس پڑھا جائے گا۔ یہ آپ کی جو 244 اے جو آپ کی میجسٹیریل اور 265 جے سیشن ٹرائل کے اندر یہ اس 164 کا یوز بیان کیا گیا ہے۔